अस्सलाम वालेकुम। आपका अपना तारिक खान आपसे मुखातब हूँ जंगल से। जंगल में हूँ, मेरे घर के करीब एक जंगल है। यहाँ अक्सर मैं शाम को आता हूँ, मुझे मज़ा आता है तन्हाई में। और मैं आपको भी, अपने देखने वालों को भी ये मशवरा दूँगा, अपने नौजवानों को, अपने बच्चों को ख़ास तौर पे नसीहत करूँगा, कभी कभी अकेले हो जाया करें, तन्हाई में प्लान किया करें, तन्हाई में सोचा करें, अपना फ्यूचर प्लान किया करें, दुनिया के बारे में सोचा करें। जब अकेले में आप सोचते हैं तो ये बहुत बड़ी बात होती है। वैसे सहाबा कराम में से ग़ालिबन हज़रत उमर रज़ी अल्लाह अन्हु का ये कहना है कि कभी कभी अकेले हो जाया करो। और एक और किसी सहाबी का कौल है, शायद मुझे नाम इस वक्त जहन में नहीं आ रहा, कि इस उम्मत पर एक ऐसा वक्त भी आएगा कि मुसलमान जो ईमान वाले होंगे वो सुकून की तलाश में जंगलों का रुख करेंगे। जब इंसानों की बस्तियां दरिंदों की बस्तियां बन जाएंगी तो फिर बेहतर यही होता है कि जंगलों में निकल जाएं। मैं भी अक्सर, ये जंगल है, मैं आपको दिखाऊंगा भी, बड़ी खूबसूरत जगह है। तन्हाई हासिल करने के लिए मैं अक्सर यहाँ आता रहता हूँ। अच्छा बेटा, थोड़ा करीब कर लो ताकि मेरी आवाज़ सही जाए। तो इस वक्त भी मैं यहाँ हूँ, उदास था, दिन भर में ख़बरें सुनता रहा, मुख्तलिफ़ चैनल देखे। ये नया चैनल है, तो शुरू में आपसे पहले तो ये गुजारिश करूं कि इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें। मैं आपकी आवाज़ हूं, मैं आपका तर्जुमान हूं, और ये आपका अपना डिजिटल प्लेटफॉर्म है। आपको महसूस होगा कि जो कुछ आप सोच रहे हैं, मैं आपकी सोच को ज़ुबान दे रहा हूं और आपकी सोच को बयान कर रहा हूं। मैं जंग के हवाले से अगर बात करूं तो मुझे इंतहाई दुख है पाकिस्तान की मौजूदा सरकार से कि इन्होंने जो स्टांस लिया है कि हमारी सरकार, मौजूदा सरकार, हमारा प्रधानमंत्री हो, हमारा चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ हो, जो भी हमारा फॉरेन मिनिस्टर है, हमारा डिफेंस मिनिस्टर है, उनके जो बयानात हैं उनसे आप अंदाज़ा लगाइए। मुझे आज तक समझ नहीं आई, जब से ये जंग शुरू हुई है, हम हैं किसके साथ? आर यू विद सऊदी अरेबिया? क्या आप सऊदी अरब के साथ हैं? आपका क्या ख्याल है? मुझे समझ नहीं आ रही। क्या आप ईरान के साथ हैं? आप अमेरिका के साथ हैं, रशिया के साथ हैं, चाइना के साथ हैं? किसके साथ आप हैं और कौन आपके साथ है? जब इस तनाज़र में आप भी गौर करेंगे, मेरे ख्याल में हमारे प्रधानमंत्री के बकौल वो अमेरिका के भी साथ है। अमेरिका को नोबल इनाम देता है, डोनाल्ड ट्रंप को अमर का पैगंबर, सेवियर ऑफ ह्यूमैनिटी कहता है, अपना सेवियर कहते हैं। हालांकि हद यहाँ से गुजर जाती है। एज ए मुस्लिम, मैं एक मुसलमान हूँ, मैं ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह पे यकीन रखता हूँ। तो मेरा सेवियर मेरा रब है, मेरा अल्लाह मेरा सेवियर है, और अल्लाह के अलावा किसी को मैं सेवियर नहीं मानता। लेकिन पाकिस्तान का प्रधानमंत्री ये कहता है कि डोनाल्ड ट्रंप ना उसका सेवियर होगा, हमारा बहरहाल नहीं है। तो मुझे ये समझ नहीं आती कि आप अमेरिका के साथ हैं, आप ईरान के, आप हैं जिसके साथ? अगर मेरे जो देखने वाले दोस्त हैं, बच्चे हैं, आप अगर मुझे बता सकें आपको क्या नज़र आता है, हम किसके साथ हैं? फिर हम किसके साथ हैं, यहाँ पर एक और सवाल पैदा होगा कि हम जिसके साथ हैं, आया वो भी हमारे साथ है? तो इस वक्त आप क्या समझते हैं, हम अफ़गानिस्तान के साथ नहीं हैं? तो आप क्या समझते हैं इस वक्त मौजूदा दौर में? पहले अफ़गानिस्तान के साथ हम थे, अफ़गानिस्तान हमारे साथ था। आज हम अफ़गानिस्तान के साथ नहीं, अफ़गानिस्तान हमारे साथ नहीं है। हम ईरान के साथ थे, ईरान ने सबसे पहले पाकिस्तान को कबूल किया, तस्लीम किया। आज हम ईरान के साथ हकीकत में नहीं हैं। अगर आप ईरान के साथ नहीं हैं तो फिर ईरान आपके साथ क्यों होगा? चाइना से तो हमारी दोस्ती हिमालय से भी बुलंद, वो मेरे सामने पहाड़ हैं, उनके पीछे चाइना है। जहाँ मैं खड़ा हूँ तो ये मैं नॉर्थ में, आगे चाइना ही है, चाइना है, इस साइड पे अफ़गानिस्तान है। तो हिमालय से बुलंद, पैसिफिक से गहरी हमारी दोस्ती। आप क्या समझते हैं, अभी आपकी चाइना से दोस्ती शायद से ज़्यादा मीठी है? आप क्या समझते हैं, हिमालय से बुलंद है और पैसिफिक से गहरी है? मेरे ख्याल में चाइना के साथ हमारे ताल्लुकात बिल्कुल बॉटम पे, पैसिफिक के बॉटम पे हैं, बहरुल काल के बॉटम पे। ये तो हो सकता है
لیکن مجھے پاکستان کی دوستی اب ہمالیہ سے بلند والی دوستی نظر نہیں آ رہی. دوسری اسلامی دنیا کے حوالے سے بھی دیکھ لیں تو مجھے نظر نہیں آ رہا کہ کہیں بالکل ہم آئسولیٹ ہو چکے ہیں. ایسے میں ہمارے پڑوسی میں کیا کہوں، اس کا میڈیا بھی میں دیکھتا ہوں انڈیا کا، وہاں پر انڈیا کا ڈیفنس منسٹر ہے. ایران کے حوالے سے ہم نے جو سٹانس لیا، اس حوالے سے اس نے ہمارے لیے لفظ جو استعمال کیا پاکستان کے لیے، اس سے سوال کیا گیا کہ انڈیا کو اہمیت نہیں دی جا رہی، پاکستان کو بڑی اہمیت دی جا رہی ہے. تو جواب اس کا یہ تھا کہ پاکستان جس طرح کا دلال ہے ہم اس طرح کے دلال نہیں ہیں. میرے پاکستانیوں، میرے بچوں، میرے نوجوانوں، گو کہ وہ گھٹیا آدمی ہیں، اس نے یہ گھٹیا بات کی ہے. یہ کوئی ڈپلومیٹک لینگویج نہیں ہوتی، یہ اس طرح کی ابیوزو لینگویج. اس سطح کا آدمی اتنے بڑے عہدے پہ، اسے زیب نہیں دیتا. ہمارے انڈیا سے لاکھ اختلاف سے ہی ہمیں انڈیا کا پرائم منسٹر ہو، ہمارے اختلاف تو ہیں، اس میں تو کوئی شک نہیں، تنازعات ہیں، لیکن لینگویج جب آپ یوز کرتے ہیں کسی کے حوالے سے ایک حد ہوتی ہے. تو وہ تو بالکل گر گیا. لیکن دوسری طرف ہم ذرا اپنے نامہ اعمال پر بھی غور کر لیں تو یہ مناسب ہوگا. اس نے ایسا کیوں کہا؟ اور یہ از ناٹ اے سنگل ون جو یہ کہہ رہا ہے. اگر آپ امریکی میڈیا کو بھی دیکھ لیں، ذرا یورپ کی میڈیا کو بھی دیکھیں، تو پاکستان کے بارے میں اس طرح کی باتیں اور بھی بہت کچھ ہیں جو کہہ رہے ہیں. دہشت گردی میں، رینکنگ میں کبھی پاکستان پہلے نمبر پہ نہیں، آج پہلے نمبر پہ ہے. پاکستان کا نظام عدل تباہ ہو چکا، جمہوریت اقتدار ہے نہیں. موٹے موٹے صحافیوں کو آپ لے کے، ارشد شریف کو ایک اکیلا شہید نہیں ہوا، حق کی آواز کو شہید کی. صابر شاکر ایک اچھا جرنلسٹ تھا، فین فالوئنگ تھی، اسے لوگ دیکھ رہے تھے، پسند کر رہے تھے. پاکستان چھوڑ کے چلا گیا. سبھی کاظمی مجھے بڑا اچھا لگتا ہے، نوجوان کہاں ہے وہ؟ پاکستان میں نہیں ہے. سچ بولنے کے لیے پاکستان سے بھاگنا پڑتا ہے. میں بھی سچ بولنے کے لیے جنگلوں کا رخ کرتا ہوں، اور اپنے منہ پہ یہ ڈھانپ کے سچ بول رہا ہوں، پردے میں ہو کے. عمران ریاض خان پاکستان کی تاریخ کا سب سے آپ کہیں 6.2 ملین آئی تھنک اس کے سبسکرائبر ہیں، پاکستان سے چلا گیا. اور ایک دیکھیں انتہائی شہین صاحبائی، ایک بہت ہی بڑا نام ہے، ایک انٹلیکچوئل ہے. شاہین صاحبائی صاحب پاکستان سے بھاگنا پڑا ہے. آفتاب اقبال پاکستان چھوڑ کر بھاگ گیا. ارشد شریف کو کی تو گردن ہی کاٹ دی. اب اسد طور ہے، وہ ہے متی اللہ جان ہے. ایک دن ایک کو پکڑ رہے ہیں، ایک دن جو بھی چوٹی کے لوگ سچ بولنے والے ہیں ہر ایک کی گردن خطرے میں ہے، ہر ایک کی گردن میں پھندا ہے. یہ کیسا ماحول بن گیا ہمارے ملک میں؟ ایسے حالات میں ہماری منزل کیا ہوگی؟ انشاءاللہ نیکسٹ ولاگ میں. اس وقت میں جنگل میں ہوں، شام کے سائے ڈلنے لگے ہیں، تو تھوڑی میں اپنی فٹنس کے لیے ہوں. تو میں ویسے بھی بڑا خوبصورت ہوں، میں نے اپنی خوبصورتی تاکہ آپ کی نظر بد سے محفوظ رہ سکوں، اس لیے نظر بد سے اپنے آپ کو بچانے کے لیے میں نے یہ ماسک پہنا ہوا ہے. تو کچھ دنوں بعد چلے میں آپ کو اپنی اصل شکل بھی دکھا دوں گا، اور آپ میرا دیدار شریف حاصل کر کے، میرا دیدار کر کے ثواب دارین حاصل کر لیں گے. لیکن فی الحال حالات کا تقاضا یہی ہے کہ میں ماسک میں ہی آپ سے گفتگو کروں. انشاءاللہ رات کو جو میرا ولاگ ہوگا اس میں تازہ ترین حالات آپ کی خدمت میں رکھوں گا. اسرائیل امریکہ کے ایران پر اسٹرائک کے بعد ہونے والی تباہی کے اعداد و شمار آپ کو بتاؤں گا. اس وقت مجھے اجازت دیجیے، اپنا رکھیے گا خیال، اور چینل کو سبسکرائب کرنا، لائک کرنا نہ بھولیے گا. دیکھیے، وقت کے یزیدوں، وقت کے فرعونوں نے میری آواز اور آپ کی سماعتوں کے درمیان جو ڈیجیٹل فائر وال لگائی ہے، اس کے اثرات کو ذیل کرنے کے لیے یہ ضروری ہے کہ آپ زیادہ سے زیادہ اپنے گروپس میں میری اس آواز کو شیئر بھی کریں، چینل کو سبسکرائب کریں. اور آپ کے کومنٹس میرے لیے بہت اہمیت رکھتے ہیں. آپ کا ہر حکم میرے لیے سر آنکھوں پر. اپنا رکھیے گا خود خاص خیال، یہاں کوئی کسی کا خیال نہیں رکھتا. اللہ حافظ، فی امان اللہ.